अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान गुल हम फारूकी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, हम आपको आज एक अफसोसनाक वाक़े पे डिस्ट्रिक्ट डेयरी में आपसे बातचीत करेंगे और आपको दिखाएंगे। हुआ ये कि चंद दिन पहले यहाँ पे दरोश के दो जो लोग थे मुकामी शानेगार के, वो करीबी जंगल पे गए, क्योंकि चंद्राल एक पहाड़ी इलाका है, जंगली इलाका है, यहाँ पे गैस नहीं है, बिजली का हालत ये है कि बिल्कुल न होने के बराबर। तो ज़्यादातर जो लोग हैं वो पहाड़ों पे जाते हैं और वहाँ पे जंगल काट के, लकड़ी काट के, सोख्तनी लकड़ी वो लाते हैं, जलाते हैं। हुआ ये कि चंद दिन पहले यहाँ पे जो मुकामी दो बंदे थे, एक आम मतलब है कि सिविल आदमी था, एक फोर्सेस से रिटायर आदमी था, कोई हवलदार साहब। वो जब गए जंगल पे तो उन्होंने लकड़ी काटा, लकड़ी नाले लगे और वो उनको पीछे से फायर करके उन दोनों को कत्ल किया गया बेदर्दी से। जब लोगों को पता चला कि वो नहीं आ सके, नहीं पहुँचे, तो जब लोगों ने उनकी तलाश शुरू किया, पता चला कि उन दोनों की लाशें वहाँ पे जंगल में पड़ी है और इंतहाई बेदर्दी से उनको कत्ल किया गया था। लोगों ने लाशों को उतारा क्योंकि वो दोनों बेगुनाह थे, उनका किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं थी, किसी किस्म का तनाज़ा नहीं था। और उन्होंने जो पेशावर चतराल शाहराह है, दरोश में चौक में रख कर रास्ता ब्लॉक किया, कई घंटे रास्ता बंद हुआ और उन लाशों को लेकर उन्होंने ये मुतालबा किया कि जल्द से जल्द उनके कातिलों को गिरफ़्तार किया जाए। फिर वहाँ की दरोश का जो सब डिविजनल पुलिस ऑफिसर है इकबाल करीम, वो जाके उन्होंने यकीन दहानी कराई मुजाहिरीन से बातचीत करके कि भाई हम इंशाल्लाह 48 घंटे के अंदर अंदर इन जो कातिल है इन मक़तूलीन का, उनको पकड़ेंगे और कानून के कटहरे में इनको खड़ा करेंगे। जब वो 48 घंटे पूरे हो गए और पुलिस की तरफ से कोई प्रोग्रेस नहीं आया, तो इन लोगों ने एक बार फिर ये किया कि एहतजाज किया और जो दरोश चतराल जो मेन शाहरा है पेशावर चतराल का, उसको तकरीबन 6-7 घंटे तक ब्लॉक किया और उसकी वजह से कई गाड़ियाँ पेशावर जाने वाले या पेशावर से आकर चतराल जाने वाले वो दोनों तरफ बंद रहे। और इस दौरान लोगों ने मुख्तलिफ़ किस्म की मतलब नाराबाजी भी किया। उसमें पुलिस मुर्दाबाद के नारे लगाएंगे, DC का इंतज़ामिया को मुर्दाबाद के नारे लगाएंगे। बाहर के आवाम ने इंतहाई गम और गुस्से का इज़हार किया और उनका जो शुकूक की शुबहात थे वो ये थे कि चूँकि कातिल इंतहाई बासर शख्सियत है, उनके पीछे माफिया है और कुछ लोग उनके सपोर्ट कर रहे हैं और उनका ये भी इल्ज़ाम था कि टिम्बर माफिया उनको सपोर्ट कर रहे हैं। तो इस वजह से उन्होंने जो उनके चरागाह था आबा व अजदाद से, उस पर गैर कानूनी तौर पर उनका कहना था कि उन्होंने कब्ज़ा किया, अपना घर बनाया है और इंतज़ामिया और जो लैंड सेटलमेंट वाले या फॉरेस्ट वाले उनकी कुछ नहीं, मतलब उससे पूछ गुछ करते, कुछ नहीं कहते। तो आज का जो डिस्ट्रिक्ट डेयरी है, हम इसी मौजू पे लोगों से भी बातचीत करेंगे, उनसे भी पूछेंगे और हम कोशिश करेंगे कि इंतज़ामिया की किसी फ़र्द से भी बात करके, पुलिस से भी बात करके आपके गोश गुजार करें। हमारे साथ रहिए। तो जुलिया ग्रुप है कलां जाओ बेरोजगार मासूर शक्ल में मोटे रचे लीलाम कोंदो गुजरो नजीम मगर चुचार गनी हमने पत कांदुर की सियासत दान लुप्रानी स्टाफ टीचर चे पार्टी तो कैसा मैं इसके सियासत तो सुनने की मत सियासत है सी अब मजलूम हौसला जाइयो अल्लाह की मत जा रवादी प्राय तगादी बोको बिल्कुल हानि से जवाब सतर मानती हेड किसवा कोरोना आरिन है अनसे सीधी प्लेकना सामान ना माना अब दरखास्त वाला जो है ताकि हुकूमत वाला असूल हदों की दरखास्त में का हम रसीमी है ना हुरी का ये सुनिए तेज है ना हुरी हम नसीब हुकूमत इस पर के चौक कुरान हैगार शाली बंदी नहीं रागले स्तासो दे इलाके दुआ आले सड़ी शेत के शुए दे अगर रिश्ते पर लिहाज जुमा के लिए हम दे रिश्ते पर लिहाज जुमा रिश्ता देवर सर दा अशरफ चिकम शेत शुए दे दा जुमा तो हम शुए दे दा पल चिकम खान शहीद शुए दे दा जुमा मामा शुए दे और दा दे डेर मुजम्मत कौम चिदलता नौ के दल पकार पदे पुर अमन जे की دا خو سړی خبره خو واورېدو زمونږ د علاقې مشر دی، ځنګلو مشر دی، د دې جګړې مشر دی، هغه خو خپل تفصیل بیان کو. مونږ دې تفصیل کې ځو هغه بیا ډېر دغه کېږي، مونږ ته دومره پته هم نشته. البته یو افسوس کوم 72 घंटे لاړو کم چې کس دلته کار پکارو
اگه تا وای اینویسټیګیشن اس پی اوس پورې هغه دروشته نه درغلی مخکې داسې و چې دلته انده قتل کېدو دا خو انده نه دی اخکاره قتل دی اخکاره دوه کسان شهید شوي دي اوس پورې نت حتی جناب بھی اس پر ہمیں جو باقی نگاہ کی شہید بھی دیے دنی ہمیں شہیدان سنگا فیدان حضافان گا دی بھونی اللہ جل شان و بوشا دی بھونی فربینی حتی جنت دو دن حتی جنت کیا کسی حتوان یک دم نو بیشتر کاندوری که اثبات معلوم اثبات بار بار سال ها سال غفلت و وجهن اثبات چاہے اسے گرجورو سم عدالت و حوالہ ہویا اثبات لیڈرشپ ہو چاہے اسے بحیثیت عوام آتوغو عدالت و اخراجات و حوالہ چاندہ دی کو معاملہ بیشرا اثبات سار حیات جوش بیشر سال مکمل لکا اثبات سار غفلت بیشر اثبات تان حقوتن حق نور اسوسی هنون آتوغو انجام اثبات پوشتا گلی کشوی هنون شو مندازه اثبات پوشتا گلچه براگینان ہے گجورے تو کہتے ہی مت پرائی کیا سے ماشاءاللہ حال بھی تھی ما دورا چمچا پوتیو جوتی ما پیان روچی دران انگیا اشاق ما دورا پچھاو آتو مازی تیر بیشیر اسے ہنون ہیرا کی تھی ما جنگالا کی تھی ما برارو اسے تھویک انتی مارا آتے جذبو ما خیالو سرا حیا مار آئی اس پا بار بار غفلت اس پا بار بار تان سنریو تان جائیداد اس پچین اس پا دلچسپی نوگانیک اب ہے چودہ ماجی تو ہے چودہ ماجی تو بھائی اب ہم جے کو نبوم اب ہے چودہ ماج تو لوٹھورو پوچھتا اب ہم آج کو ہمیں دنیا درک دیتے تان کروائی اس پا کوسی اب چلیش کو ماں کی گیسیو ساپوتے تو شدرا کپور یسوس جو نتا حیرانی چھے تو چو کپور یسوس تو اس پی کپور یسوس تو ایسی کپور یسوس تا کہا کو دیکھو تا پاشے کو تو تانکو رسلا بیزی باجوانے نہ مارے ایسا تو ماری ایسے موش کی بیرائی تا گرمینڈو ہوس شیر تو کو رے ایسو سایا کورمو اے باگینان بیسا تیار رسنیا حیا اس بات تان حوالو گورنمنٹو تیزی گورنمنٹ کی نہ ہوئی تے مشموران تسا جوانان تان ہو سگانی صحیح نا Lean ciò che avataran sul poscisum. Ma lui dico, già stanno io. Ya zaman namu gani ko ay adam. Ama şart lu zaman. Şart hukumat o dedi zaman. Kagi ne şaka sunyatan dedi zaman. Şavar şav. Şavar şav hemosho pansio aderon zinki no hoy. Spadroso hami hamuni جوانان کہ اب کی میرے پھروال نوان جی سنی ہم اس سب تیار نہیں لگا سپا حیدان لیان حیدان گول گولی بزنی سپا چوبرا کی جان نو ماری سنی سپا دار گردی نیو سپا شاننگار سپا کارنا مو پکا ماری سنی پیسا اتفاق نہیں لگا ہے آباد نیو سپا کاری سیدھا بس حس پاوئی زکا دا ہو کار دے دا دے تھانے کار دیو خو آغا ایمرجنسی کی چلتا یو بل جگڑا کی گی آغا چلتا خلاصول ٹیم کی گی آغا ٹیم کی کالا چی دا شہیدان شوی دے دوا کسان آغا ہم دے چترال سکاؤٹ نا ریٹائر دے آغا شہیدان شوی دے آغا بچی دی دومره کسان دے دے ټول سره رشتہ دے څنګه چې ما سره رشتہ دے ټول سره رشتہ دے اوسه پوری مونږ په دې مطمئن نه یو ځکه مطمئن نه یو چې انویسټیګیشن اس پی دلته راغلی نه دی زه خو د دې جلسې دغه باندې درخواست کوم حکومت ته درخواست کوم فری هم شته تا سره اسټاف هم شته تا سره خرچې هم شته ډیزل هم شته زه خو د دې مذمت کوم دا شرم پکار دی چې اوسه پوری دلته راغلی دی هغه کار نه دی سټارټ کړی دی نه دلته دغه ډېر دی دا مقرر ډېر دی ما همون لوشن ما بگیان هی انویسٹیگیشن اس پی او فوراً گلی کوشه اختیری گلی کوشه 72 گھنٹه بعد تو اسم استاف شیر حتی ٹرین حتی کورو ٹریس کرو بوی حتی ٹیلیفون حتی مشکور اسورا تو دوسی کو بوی ہاں سانگی دی اش دوسی موچی ادرک جب کہ آتے بچے ادارہ شیر ادارو لو ٹھورو تو نشی سو چھترا پات لکا اسپار روئی نو داشوسان هجو شهیدانان
اور رہتا شہید بکن رہتان اول دعا کو مانگی اللہ تبارک تعالیٰ تو کس پاس ہو رہا ہے اس کو سننا اس پاس ہو تماشا کو سننا اے انویسٹیگیشن ہو کاکی لوٹ چھوڑا دو تیسوسی کی اتغو اسپا تان زبانا اتے لفظو ادا کرکنو بمانی انتہائی ظلم بیتی شہر اسپا جلیان سورا اسپا براکنیان سورا اتغو ہوا انتہائی کانڈام کمان انتہائی ایسے ہمونی اپات اسپا چھترہ ما خیال ہر ظلم کیا وحنو بیتی شہر آتے بیچارہ تان تے کورا دار باری آنگیا ہوا آتے تان نچاوے چیتے تان تھوکین دیتی آتے تان شہید کورانو بیتی شہر اسپا تان تے خراج تحسین پیش کو سیان اور آتے تان کاندوری کی خاندانو رویا سنی اسپا تان سلطان ہمدردیو ازارو کو سیان ہنون حیاء گیتی سوسی اسپا صرف ای مجرمو آتو حیاء تروی بسابات انتظامیو ناہلیو و جندی تیاسے گرفتارنو بیتی سور اسپا ہے احتجاج کو سین کی اسپا کیا قومو خلافا اسپا کیا خور کیا خاندانو خلافا کیا احتجاج نو کو سین صرف اور صرف اسپا تان احتجاج ہے کہ اسپا مجرمو اسپا تا اولا کرنو بائی اسپا آجیلیں کیا غلطی ہوئی شو یا تا غلطی اسپا تا لو دنو بائی تغیر دیتی اسپا حیاء گیتی سوسی اسپا حیاء کیا سیاست کرکو تنو گیتی سوسی اسپا حیاء خور کیا سلسلہ نو گیتی سوسی لہذا اب ستم با گزارش ہش کی اسپا حیاء کیا انتشار پیدا کرکو خوشیو نو کری اسپا تان مجرمو ماشکی سیان کیا ہوتا ہے کہ اسپا مجرمو اسپا باجوانان چھوڑ بجا پوشتی کردن یواتو قبول کرن اتغیر دیتی براگینیان اسپا تے عشق مشکلات نکی اسپا حیاء علماء دی اسپا سواسونی مام آجید ناسا شیر نیسوف ہیرا بھی نمیش کو سی نیسوف حیاء نمیش کو نی جماعت سرا اور اچھی حیاء دی عالیم بو انشاءاللہ پرولسن سی اسپا نماز دیگانو دی حیاء کو سی شامو دی حیاء کو سی خفتانو دی حیاء کو سی چھوچو دی حیاء کو سی اسپا حیاء پاری سی هیچو خاندانانو هیچ باری که هده تمام مسلمانان مسئله کی یک نسلو همون قسم بیدردیا هده قتل بگاری حفاظت کری که بچین همی همونی مسلمانان های گیدی نشیه سونی های قسم انتظامیوسم تعاون دی های قسم انتظامیوسم حوالا سرا معاونت کی بایی این دو بچین چطرار بد امنیو بش کی ممار پر امن بیچار کی اس پا حیاء حتی زیلہ کی حیاء زیلہ پر امن رے حیاء لیڈی دی پیوز پا دو شیدانی حیاء زیلہ پر امن رے حد قزم لکا یعنی اغار کم غار کم حد لکا رے چواتی کی نشی دھرنا دی اوشتام آتے تم آتے گیتی اس پنا سین دی اوشتانی کبسال پریشان مبون حیاء دھرنا موگیور بیکو حیاء کی مسائل شنی ہے تم سورا کاروائی بوئی بیکو ہاں سے ناتا ناتے گیت دیرو وقتو مطابق آتاروان چھوئی بجا ہاتے ٹیم پورا با اوشتے مگم چونکہ حیاء رویان جذبات تیز ہو شنی ہت حیاء ہانی روڈو بلاک کرو تنی او جاوا ہان سن سپا اے سی صاحب سپا ڈی ایس پی صاحب ہو سر سپا حیاء رو کوشین کبسا حیاء گیتی تان صفائیو پیش کرو کہ ہمونی پت سکیا کاروائی کرتا سپا پروشتا مختلف قسم خبر بونین حیاء جلسہ گاہ کافی رویان تا خبر دارینین کی موشو فلنکی جگہ اتو ٹریس کری سنی یا فلنکی جگہ پوشی ہانی اگر سپا عوام ہوتے پتہ بین سب پولیسوں تے کیچا پتہ نہ بے سب کیا کاروائی کیا کی پوری سنی کندری جون بھی سنی گولانتن کندری جون بھی آناندو سی سنی ہے کہ مذاق تھا نو حیاء جو جون شہید بھی تی سنی اوچے بے گناہ ہش مظلوم روئی حد بے چرگان کیاتے تان دروتے دار بارے انگیوا حیاء سرکار پرشتی کی تھی رہتا ہے کہ ہمیں ادرخ سرکاری ہونی سرکاری بھی تھی ادغار اچھی باقاعدہ قانون سوز ہوئی کی پلکداروں کیا کشیر اسے اتے علاقوں روئی تمام اتے پلکداروں سرا استفادہ کو ہوئی ہسے قانوناً تا کی حقوں بچے نہ ترہ بیس تے اتے قانون تو تے حقو دیتی سو کی اسے ترہ بی پالک دارو چھوٹو دارو چینی انگوئی بیکو ہے بچین سپا قانونو سر بشار گنی سین کبسا ہش کی فلنکی شاری سرکاری ہوئی فلنکی قانون ہائی فلنکی مجھے اللہ پاک ہتن بچین ای بہت بلند مقام دیتی سو بیکو سپا ہے جو شہیدانن کیا کی قربانی شیر ہتے قربانی اوچے ہتے سجوستا کہا کی ہے غلطیوں کو ریسور کہا کی ہے جرموں کو ریسور ہتے موشو مزمت بچن حیاء سپا جمع بھی تیس سیانی سپا ہنون ہے سوالوں کو سیان سپتان انتظامیوں بیکو تو قاتلان گرفتار پچے مسودر پوسان تو ای قاتلوں گرفتار کرے گا کنا بسان مختصر عشق توقع ہونے کی تو آسان بلی اپنے ماتے کیا کروں کوس رہے صحیح ہے نا
Hamahara chiki hetan sharam gelik chetra kandur party kyasuni al partizan rashkar na Facebook awa ramazamato bashiman na khur kure bashiman emas pisa sharam gyar ki 207 jibe charab rageni kaim to tetan dar tanajele te dar gani gema adida shahid koriyosuni pisa ma di fekmite ke hal mein pisa hal mo do mein ki ispata vote no goy haqamo khilaf alu ki betam vote no goy haqamo khilaf alu ki betam vote no goy awa pisa chetrariyan tere man ki kem hosh ke haya ki pisa so zariya jetin ho rahe hetan qatil al khilaf ki lulo pral wakadi etan to vote mo dur jama raginan buzuru khai ase ami hai ase kadi ke hai ato tero ki ma bragenian donzi ko tema tu tandura poritao tama parliament abhi ko zarurat no tama de fund ki ko zarurat no hami lo hai muqabalik hami ibrat lo awash to ki na ko sali ke tan he phanon ke agiti mata sar kya to qurboy soft MPO sita to tayar afera jugan crore rupaye di ko bajta है वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज। क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमत फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमत के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हो और मुनाफा कमाना शुरू करें। लाहौर चतराल में तहसील दुरूश के अवाम ने 2 दिन बाद दूसरी मरतबा पेशावर चतराल शाहराह को एहतजाज के तौर पर बंद किया था। बुध के रोज दुरूश के इलाके शाहनिगार से ताल्लुक रखने वाले 2 अफराद अशरफ अली और एहसानुद्दीन को उस वक्त बेदर्दी से कत्ल किए गए जब वो शाहनिगार के जंगल से जलाने की लकड़ी ला रहे थे। इलाके के लोगों ने उनकी लाशें दुरूश में सड़क पर रखकर एहतजाज के तौर पर पेशावर चतराल शाहराह को कई घंटे बंद किया था। बाद में SDPO दुरूश इकबाल करीम ने यकीन दहानी कराई कि मुलजिमान को 48 घंटे के अंदर अंदर गिरफ्तार किए जाएंगे और उन्होंने ये रास्ता खुलवाया था। मुकर्ररा वक्त खत्म होने के बावजूद जब मुलजिमान गिरफ्तार नहीं हुए तो विलेज काउंसिल शाहनिगार के चेयरमैन वकार अहमद के कॉल पर 18 मसाजिद के लोग एक बार फिर कलदामगोल में जमा हुए। उन्होंने एक बार फिर एहतजाज करते हुए पेशावर चतराल शाहराह पर धरना देकर उसे 7 घंटे बंद रखा। मुजाहिरीन का कहना है कि पुलिस मुलजिमान को गिरफ्तार करने में बुरी तरह नाकाम हुए, इसलिए वो दोबारा एहतजाज करने पर मजबूर हुए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अमीन अहमद है और मैं जमीयत उलमा इस्लाम तहसील दुरूश का अमीर हूँ। इन लोगों का मुतालिबा ये है, 2 दिन पहले ये सेंटर शहनिगार से 2 भाइयों ने वो जंगल गया था लकड़ी लाने के लिए। वापसी पर रास्ते में उन पर जो हमला किया गया है उन दोनों को शहीद किया गया और बाद में वो जो शुहदा है उनको दुरूश जो अस्पताल है वो ले गया। पोस्टमार्टम के बाद ये इलाके के तमाम शहरियों ने दुरूश बाज़ार चौक में धरना दिया। उस वक़्त पुलिस ने इन हज़ारात से ये वादा किया था कि हम 48 घंटे के अंदर अंदर हम जो कातिल है हम उसको पकड़ेंगे। अभी तक इंतज़ामिया ने कातिल को नहीं पकड़ा है, तो ये लोग इश्तियाल में आकर यहाँ आए हुए हैं कि अभी 48 घंटा पूरा होने वाला है, अभी तक कातिल जो है ना वो हाथ में नहीं आया है, इंतज़ामिया ने उसको नहीं पकड़ा है। अभी इन लोगों का सिर्फ एक ही मुतालिबा है, एजेंडा ये है कि वो जो कातिल है उन्होंने जो जिस बेदर्दी के साथ हमारे जो भाइयों को शहीद किया गया था उनको पकड़ा जाए, बस सिर्फ यही मुतालिबा है और कुछ भी नहीं है। अभी जो आपको आवाज़ आ रही है शायद दुरूश इंतज़ामिया वाले वहाँ पहुँच चुके हैं, उनके साथ बात कर रहे हैं। अच्छा, ये कत्ल किस वजह से हुआ और कहाँ कत्ल किया गया? ये आगे जो है ना जंगल में कत्ल हुआ है सुबह के वक़्त। वो लोग जो हैं गरीब लोग हैं, अपने घर के लिए लकड़ी लाने के लिए जंगल गए थे और वापसी पर उन पर जो है ना हमला किया गया है और उनको बस शहीद किया गया है। कुछ वो पता नहीं है। जो कातिल है वो मालूम है? कातिल जो है ना उन लोगों को मालूम है, उसने अपने घर को छोड़कर वहाँ से फरार हुआ है, ये उन लोगों को मालूम है। ये लोगों का क्या मुतालबा है? ये लोगों का मुतालिबा ये है कि सिर्फ वो जो कातिल है कि उन्होंने हमारे भाइयों को जो है ना बहुत बेदर्दी के साथ
اور شہید کیا ہے، بس صرف قاتل کو پکڑا جائے اور کوئی مطالبہ نہیں ہے۔ اگر ان کا مطالبہ پورا نہیں ہوا تو ان کی کیا رد عمل ہوگا؟ ان کا رد عمل یہی ہوگا کہ یہاں جو بڑے حضرات ہیں سب انہوں نے یہ مشورہ کیا ہے کہ جب تک قاتل کو نہیں پکڑیں اس وقت تک ہم ادھر بیٹھے رہیں گے، ہاں بلاک کریں گے۔ جی میرا نام وقار احمد ہے اور میں چیئرمین ولیج کونسل شاہ نگار تحصیل دروش ہوں۔ جی سر، 2 دن پہلے یہاں پہ ہمارے علاقے میں کلدم گول جنگل میں 2 معصوم جانوں کا قتل کیا گیا تھا، اور جو قاتل تھا وہ بھاگ کے چلا گیا تھا، یعنی روپوش ہو گیا تھا۔ تو اسی دن جو ورثاء اور جو دیگر علاقے کے لوگ تھے انہوں نے وہ لاش جو ہے وہ دروس چوک پہ رکھ کر انہوں نے احتجاج کیا تھا 1 گھنٹے تک۔ تو اس دن ڈی ایس پی دروس جناب اقبال کریم صاحب نے وہاں پر احتجاجی مظاہرین سے آ کر اس نے کہا کہ ہم 48 گھنٹوں کے اندر جو قاتل ہے یعنی جو مجرم ہے اس کو ہم پکڑ کر لائیں گے اور انصاف کے کٹہرے پر کھڑا کریں گے۔ لیکن 50-55 گھنٹے بھی گزر گئے، اس ملزم کا پتہ نہیں ہے، اسے ابھی تک نہیں پکڑ سکا ہے۔ دروش پولیس یا چترال پولیس اس میں سستی کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ تو اسی وجہ سے آج جو علاقے کے جو لوگ ہیں یعنی تحصیل دروش کے تمام جو لوگ ہیں وہ یہاں پر 2 بجے سے انہوں نے دھرنا دے رکھا ہے، ابھی تقریباً 4 گھنٹے ہو گئے۔ تو ابھی تک کوئی انتظامیہ کا بندہ جو کوئی پولیس کا ذمہ دار ہے وہ ابھی تک بھی نہیں آیا ہے۔ تو یہ انتہائی غیر سنجیدگی ہے، یعنی انسانیت کا قتل ہوا ہے، معصوم جانوں کا قتل ہوا ہے۔ تو سر ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں، مجبوراً ہم آئی جی جو KPK ہے اس سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ سر وہ اس کا نوٹس لے لیں۔ انتہائی سنجیدہ انتہائی حساس مسئلہ ہے، اگر اس کو اس طرح یعنی سنجیدہ نہیں لیا گیا تو ہو سکتا ہے کہ کل اس کے بہت زیادہ جو ہے نا مضر اثرات ہوتے ہیں۔ جس طرح ہم نے دیکھا فیصل آباد میں جھڑاؤں والا میں لوگوں نے قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیا، 100 سے زائد گھرانوں کو لوگوں نے جلا دیا۔ تو ہو سکتا ہے کہ یہاں پر بھی جو مشتعل جو لوگ ہیں، جو وارث جو ورثاء ہیں وہ اس طریقے کا عمل کر سکتے ہیں۔ سر دل میں سر جو یہاں پہ لوگ ہیں نا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کی جو پشت پناہی ہے یہ اصل میں جو قاتل ہے جو مجرم ہے وہ گجر کمیونٹی سے اس کا تعلق ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے رپوش ہونے کا لوگ یہی سوچ رہے ہیں کہ اس کی جو پشت پناہی ہے وہ حاجی زرگول صاحب یا شیر محمد صاحب کر رہے ہیں، کیونکہ وہ گجر کمیونٹی کے جو ہے نا وہ بڑے ہیں۔ تو جو سارا جو یعنی گیم رچایا گیا ہے، جو کھیل کھیلا گیا ہے، ان کے پیچھے لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ ان کے جو بڑے لوگ ہیں، جو ذمہ دار لوگ ہیں وہ ہوئے۔ اچھا، آپ لوگوں کا اگلا عمل کیوں اگر آپ کے مطالبہ پورا نہیں ہو تو آپ کیا کریں گے اگلا؟ تو سر ہم تو یہاں پر ابھی روڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جب تک یہ ملزم کو نہیں پکڑیں گے، یہاں پر آ کر اعلان نہیں کریں گے تو ہم شام ہو رات ہو صبح ہو ہم تو ادھر بیٹھے ہوئے ہیں سر۔ اگر انتظامیہ حرکت میں آ گئی اور آپ کے خلاف کوئی لاٹھی چارج یا کوئی کارروائی شروع؟ بالکل سر، ہم ہر قسم کے قربانی دینے سے انشاءاللہ دریغ نہیں کریں گے سر۔ ہم کف ہم باندھ کے نکلے ہیں سر، انشاءاللہ ہم یہاں پہ اپنا جو مسئلہ ہے، ہمارا جو ایجنڈا ہے، جو مسئلہ ہے جو ہم نے لے کر آئے ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو لے کر کب تک؟ جب تک ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے ہم ادھر مین کیا ہے؟ اس ملزم کو، اس قاتل کو پکڑنا ہے، انصاف کے کٹہرے پہ لانا ہے اس کو۔ جی میرا نام سکندر حیات، BC چیئرمین کیس۔ سر یہ آج جو احتجاج ادھر روڈ بند ہوا ہے، پہلے ہمارا ارادہ یہ تھا کہ ہم ایک گرینڈ جرگہ بلائیں اور اس جرگے میں فیصلہ کریں کہ جو 2 دن پہلے جو واقعہ ہوا تھا، ادھر ایک مرڈر واقعہ ہوا تھا، ہمارے بچوں کو کسی نے بے دردی سے مارا تھا، تو اس وجہ سے ہم نے ایک گرینڈ جرگہ رکھا تھا۔ تو ادھر ایک ہم آپس میں مشاورت کے لیے ایک جرگہ رکھا تھا، تو اس مشاورت کے دوران نوجوان لڑکوں نے تھوڑی سی جذباتی ہو کے پھر آ کے ادھر روڈ تک آیا۔ روڈ آج ان کی وجہ سے آج بند ہے، حالانکہ ہم روڈ بند کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن جذبات قابو نہیں رکھ سکے تو اس وجہ سے آ کے روڈ بند کر چکے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ستاسو شکریہ دا کم فاروق صاحب چې تاسو موږ ته د خبرې موقع راکړله. زه حاجی غازی وردک پاکستان پیپلز پارټۍ تحصیل دروش صدر یم، ویلیج کونسل رندوګول چیرمن یم او دروش کې اوسېږم. نو تاسو موږ له د خبرې موقع راکړله، دا کومه ثانیه چې پرون شوې ده په کالدمګول کې، د دې موږ ډېر خدای شته ډېر خفګان اظهار کوو او ډېر خفه یو په دې واقعه باندې، ځکه چې دا یو ناانصافي او نامسلمانۍ خبره شوې ده. مسلمان کار دا نه دی، نه د انسانیت کار دا دی، دا یو زناور، دا یو جاهل، دا یو قوم خور
یعنی یو زناور داسې کار کوي. نو په دې کې زه خاص کر د قوم دروش قوم چترال هم شکریه ادا کوم چې خپل هغه مظاهره چې کومه ده هغه براه راست خپل نور انتشار نه پیدا کوي او براه راست خپل مطالبه کول غواړو. کم خلکو چې دا غیر قانوني کار کړی دی دا خونی کړی دی دا مړی کړي دي نو دا د اسلام نه بار کار کړی دی. نو موږ دا ویو نه چې یاري دا یا ګجر دی یا دا وردګ دی یا د چترالی دی یا د کوستانې دی دا قومیت پسې نه ځو. دا یو نامسلمانۍ کار شوی دی او د دې موږ ټول خلاف یو چې نوم مسلمان دی او که انسان دی د دې خلافت موږ کوو او د حکومت نه د دې پر زور مطالبه کوو چې دا کسان چرته وي او د دې تحقیقات وشي او دا گرفتار شي. او دا مطالبه هم کوو چې کم خلک چې دی کې مثال په تور ملوث دي د دې انکوایري وشي. نو کم خلکو چې دا کار کړی دی دای د زناورو کار کړی دی او دای ډیر یو عظمشان یعنی د کفر کار کړی دی. نو د دې مونږه ډیر خفګان سهار کوو او ډیر په دې باندې مونږ خپایو. دا یو مسلمان سره چې دا شکار وشي نو دغه سړی چې کوم دی دغه سار لا یو قاتل جوړ شو. دغه سړی چې کوم دی دا سار ل خپل پلار هم وجلی شي دغه سړی چې کوم دی سار ل خپل ورور هم وجلی شي. نو د دې مونږه یعنی همدرد نه کوو همدردي مونږ د دې یعنی خلافت کوو چې دا یو انساني ژوند او الله رب العزت ته د انسان اینه چې دنو دا د ځمکې اسمان نه قیمتي ده او د مسلمان اینه تو یول به ضایع آیا که کومه ګناه مي نو هغه ګناه چې کومه دي نو هغه په هغه ګناه مطابق چې هغې ته سزا ورکړی شي هغې نه علاوه چې کوم خون دی وکلی دی د دې مونږ خفګان هم کوو حکومت نه یعنی دا مطالبه هم کوو چې دا کسان چرته چې نن سبا خدای فضل د پاکستان هر ځای ته یعنی دغه لري رسیدلی دی چې دا چرته وي او دا گرفتار شي او دې ته د شریعت مطابق سزا واورول شي. ډېره مننه. سمیع اللہ میرا نام ہے پاکستان تحریک انصاف تحصیل دروش کا پریزیڈنٹ ہوں. یہ احتجاج جو ہو رہا ہے ہمارے 2 بھائیوں کو قتل کر دیا گیا کلدم گول میں اس کے حوالے سے یہ احتجاج ہو رہا ہے. تفصیل بتا رہے کیا ہوا تھا کس طرح؟ تو تفصیل اس کی ہے کہ وہ ہم ادھر غریب لوگ ہیں جنگل جاتے ہیں لکڑیاں لاتے ہیں تو وہ لکڑی لانے گئے تھے اپنے ہی جنگل پہ تو ایک گجر برادری کا ایک بندہ پیچھے سے فائر کیے ان کو شہید کر دیا ہے. بس ان کی وہ مجرم کے حوالے سے یہ احتجاج ہو رہا ہے کہ اس کو پکڑ کے انتظامیہ ابھی تک انتظامیہ ناکام ہو چکی ہے اس لیے لوگوں کے اندر غصہ پایا جاتا ہے. یہ احتجاج ہو رہا ہے کہ اب تک یہ ملزم کیوں آزاد پھیر رہا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں انتظامیہ کی انتہائی کمزوری سامنے آئی ہے اسی وجہ سے یہ لوگ روڈ پہ آئے ہیں روڈ بلاک کیے ہوئے احتجاج کر رہے ہیں. یہ تو نہیں ہے کہ جو ملزم ہے یا مجرم ہے وہ بہت پیسے والا ہو یا بہت باثر شخصیت ہو؟ ایسے بھی سننے میں آیا ہے کہ اس کے پیچھے ایسے لوگ ہیں جو اس کی حمایت میں نکلے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ طاقتور لوگوں کے ہاں کام کرتا ہو یہ بھی سننے میں آیا ہے. باقی وہ ابھی تک ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ وہ زیادہ پیسہ والا ہے یا کہ نہیں لیکن سننے میں یہ آیا ہے کہ اس کے پیچھے ہاتھ لوگ کہتے ہیں کہ ضرور کسی نہ کسی کا ہے. یہ سننے میں آیا ہے کہ بھائی ان کے پیچھے طاقتور لوگوں کا ہاتھ ہو سکتا ہے. تو آپ کا اگلا عمل کیا ہوگا اگر آپ کا مطالبہ پورا نہیں ہوا تو کیا کریں گے؟ تو انشاءاللہ یہ احتجاج جاری رہے گا. آج یہ احتجاج روڈ بلاک کا نہیں تھا بلکہ ایک جرگہ کے لیے بلایا گیا تھا لیکن ادھر نوجوان جذباتی ہوئے انہوں نے کہا کہ بھائی ہم روڈ بلاک کرتے ہیں تو سارے جو ادھر بڑے تھے انہوں نے ان کی بات مانی تو ادھر آ کے روڈ بلاک کی ہوئی ہے. اگر یہ مطالبہ پورا نہیں ہوتا ہے تو انشاءاللہ مطالبہ پورا ہونے تک یہ احتجاج جاری رہے گا. اس موقع پر مظاہرین نے پولیس اور زیر انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی بھی کی. قاتل کی سزا ایس پی انویسٹیگیشن
बाद में ज़रिया इंतजामिया ने मुजाहिरीन के साथ मुज़ाकरात करते हुए यकीन दहानी कराई कि मुलजिमान को 2 दिन के अंदर गिरफ्तार करके उनकी घरों को भी मसमार किया जाएगा, जिस पर मुजाहिरीन ने धरना खत्म करते हुए सड़क को ट्रैफिक के लिए खोल दिया। मुजाहिरीन के मुताबिक कातिलों का ताल्लुक गुज्जर बिरादरी से है, जिन्होंने गैर कानूनी तौर पर अवामी चरागाह और जंगल पर कब्जा करते हुए मकान बनाए हैं, मगर इंतजामिया उस पर मुकम्मल खामोश है। इसमें मैं सबसे पहले अपनी तरफ से और अपनी पूरी बिरादरी के तरफ से इस कातिल की मज़म्मत करता हूँ। जो कुछ हुआ है बुरा हुआ है, और एक मुसलमान के साथ ये जो कुछ हुआ है, हम उन गम के घरौनों के साथ भरपूर शिरकत में हैं उनके साथ। और जो कुछ हुआ है ये बिल्कुल गलत हुआ है। ऐसे करने वालों पे लानत होना चाहिए, क्योंकि एक मुसलमान के कातिल पूरे इंसानियत के कातिल जो है ना वो हो सकती है। इसकी मैं पुरजोर मज़म्मत कर। अगर वैसे जो ये लोग इधर इनके सियासी दुकान इनके सियासी दुकान चमकाते हैं, ये आज तक मुझे पता नहीं है, आज सुबह मुझे पता हुआ है। तो आज रास्ता बंद था तो मैं चित्राल में कल इसके लिए जाऊंगा, मैं इसके लिए बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा। हाँ। मतलब क्या नहीं है? नहीं जी बिल्कुल जी, क्या इसमें मेरा क्या ताल्लुक है? आपको खुद पता चल गया, आप इधर आए थे। जो कुछ कहते हैं कि मेरे ज़ात के लिए वो लोग मुझे बदनाम करने के लिए ये कर रहे हैं। तो जो कातिल है वो चूंकि आपकी कम्युनिटी से तो आपको सपोर्ट भी नहीं कर रहे हैं। नहीं जी, मैं उनकी बिल्कुल सपोर्ट नहीं, मेरा मुझसे जितना भी हो सके तो मैं उनके पकड़ाने में और उनके जो हुकूमत के साथ ताउन करने में, मैंने फेसबुक पे भी शेयर किया है। मैंने सबसे पहले जिन्होंने कहा, और मैं लोगों को अपनी बिरादरी को फ़ोन भी किया है कि भाई इसको कातिल को किसी किस्म के पनाह मत देना। ये जहाँ भी जाएगा तो इंशाअल्लाह ताला स्वाद दीर मुझसे जितना भी हो सकेगा तो मैं इसको, हुकूमत से ना हुआ तो मैं इसको पकड़ा कर दिखाऊंगा इंशाअल्लाह ताला। ये अपने सियासी दुकान चमकाते हैं, कहीं किसके भी इसमें अपनी ज़ातियात को लाते हैं, कहीं रेटी का मसला इसमें लाते हैं। शिशिकू वाला रेटी का मसला भी इसमें लाने की क्या ज़रूरत है? हमारे बिरादर भाई जो कहते हैं कि रेटी का इतना इतना पैसा, कातिल के साथ ये हमदर्द हैं, मैं भी इनके साथ हूँ। चलें, इतनी कोशिश भी हम भी करेंगे और ये भी कोशिश करें, इसको ज़रूर हम इंशाअल्लाह हम ही इसको पकड़ाएंगे और इस हुकूमत को देंगे इंशाअल्लाह। ये मेरा अल्लाह से वादा है और मैं कोशिश करूँगा कि जहाँ भी हो पूरी कोशिश के साथ मैं इनको हवाला कराने में हुकूमत के साथ भरपूर ताउन करूँगा। और ये बड़ा जंगलाती और पहाड़ी इलाका है, वो आसमान पे नहीं चढ़ेगा, कहीं छुपा हुआ होगा। तो हम कोशिश करेंगे जहाँ भी हो तो इंशाअल्लाह हुकूमत के साथ हम ताउन करेंगे और कातिल को पकड़ेंगे। जो कुछ कातिल किया है, बुरा किया है, हम उसकी भरपूर मज़म्मत करते हैं। सबसे पहले जी हम जहाँ हमें खबर हुई तो हम यहाँ से थाने में गए कि भाई ये क्या वाक़या था। 10 बजे का टाइम था, हम थाने में गया, थाने वाले पूरे नहीं था, मैं और शेख मोहम्मद नाजिम दोनों उधर गया। फिर हम डीएसपी के पास गया, उनसे हमने पूछा, पूछने के बाद अभी वो आने वाला है। अगर वो वहाँ से आया, उन सारों की यही शोर, इसमें सियासी लोग घुस गए और यही उन्होंने बताया कि ये इंजरगुल है और शेर है। अगर गुजर का हर एक कौम का, पठान का भी बड़ा होता है, चतराली का भी बड़ा होता है। तो मैं ये कहता हूँ अगर एक वो बंदा बुराई करेगा, चतराल में जितने वीडियो भी शाये हुए हैं, क्योंकि वो भी सारे बड़े जिम्मेदार हो जाए, हमारे यहाँ आलिम भी और हमारे यहाँ बड़े भी, अगर इसको कोई मानते हैं तो मैं भी मानने के लिए तैयार हूँ। अगर एक बुरा करेगा तो सारे कौम पे उसको न थामे। मैं ये कहता हूँ कि भाई जिसने जुल्म किया है, जहाँ भी किया है, जहाँ मैं वो बंदा हूँ। 1982 में चतराल में फसादात हुए तो सबसे पहले मैं अपनी बंदूक को लेकर तो क्लास में मैं खड़ा होकर और यहाँ से रोज से लोग उनको मैंने वापस किया। उसके बाद जो तालिब-ए-इज़्म का दौर था, इस रेस्ट हाउस में जो आए थे, मुहतमिल्ला डीसी था, मेरा और उसके साथ झगड़ा हुआ। उसने कहा कि मैंने कहा कि मैं सारी बोल रही हूँ कि मैंने अपने कौम समेत मैंने जिम्मेदारी ली है। अल्लाह के नाम से शुक्र है कि तालिब-ए-इल्म के दौर में भी वो जो इज़्म था उसमें भी वो हमारे चतराल महफूज रहा है। और 1982 के जो उस्वालिया सुनी फसादात थे तो उसमें भी मैं और ये मेरा ये भाई ये नाजिम जो है ना, हमने बंदूक लेकर यहाँ से लोग गए और क्लास से उनसे वापस गए। और वो इस्माइली बिरादरी के लोग अभी भी उनके गवाह हैं, उनसे पूछ भी सकते हैं। मेरा ज़र नाम का साबिक़ा एक मेंबर है, उससे भी पूछ। हम कभी भी अपने चतराल में फसाद और गलत काम के हम उसके साथ नहीं देते। अगर यहाँ किराए के कोई लोग आते हैं हम उनकी भी मुज़ामत करते हैं, जहाँ भी जाते हैं तो किराए के लोग हम उनकी भी मुज़ामत करते हैं। ये हमारा ईमान है और ये इंशाअल्लाह हम मुसलमान हैं। उनको ये शक है
उनको ये शक है, बल्कि ये इंफॉर्मेशन है कि अब जब ताना गए थे 7 बजे के करीब तकरीबन, तो आप और ये 2 शाह तो इसलिए गए थे ताकि आप मुलजिम को मतलब है कि उसको बचा सकें, उसको पुलिस को खुश करें या उसको जो भी है कलदाम है या रिश्वत है, उसके बाद आप चतरान डिपो ऑफिस गए या उसके पास गए, तो आप तो पुलिस को कहते कि मैंने कहा यही वजह कि पुलिस अभी तक कार्रवाई नहीं करता और तक उस मौका भी नहीं गया पुलिस। सबसे पहले मौका पे हम उधर गया था, उस टाइम पे जो उधर मौके पे थे, सारे पुलिस उधर मौके पे थे। हम एक DSP से मिले हैं और उसको भी अभी कसम भी दे सकते हैं कि अगर हमारे ये एक बात मैंने कहा कि भाई इसको ये लोग कौमी बात कर रहे हैं तो ये मत करें, ये मैंने कल भी कहा है, आज भी कहा हूँ, 1 साल बाद भी मैं ये बात करता हूँ। निजी मुझे तो पता नहीं है, अगर उनको पता है ये भी उनका भांजा है, जो कातिल जो है ना, ये जो लोग बातें कर रहे हैं ये भी कालदम वाला का भांजा है। इसमें एक और बात और भी है, इसको तो नोट कर लीजिए। जो कालदम वाला गुजर और चतराया जो है शहजादों के दरमियान में फैसला हुआ था, मैं उसी वक्त पे मैंने कालदम वाले के कौम के साथ दिया था। मैंने कहा कि कालदम वालों को बिठा के ये फैसला होना चाहिए। उसी वक्त से मेरे बिरादरी के लोग मुझसे नाराज़ थे और ये जो थे ना, ये चतरालियों के साथ नहीं थे, ये गुजरों के साथ नहीं थे, ये इन चतरालियों के कालदम वालों के साथ है। ये फजल आलम, सुल्तान और क्या नाम है दूसरा, नूर आलम, ये सारे 5-6 भाई ये उसके साथ है, इनके भांजे हैं। अच्छा जी सर, चलो आपकी बातें सब मान लेते हैं, मगर आप और शेख मोहम्मद जैसे एक इलाके के मुशर भी, आप मुशरान हैं, आप क्यों फातिहा ख़वानी में या उनके गम में क्यों शरीक नहीं हुए? सर मेरी दरख्वास्त ये है कि ये लोग जब क्राउड जमा हुआ, जलसा हुआ, तो गुजरों को सारे लोग गालियाँ देने लगे कि इन्होंने ये कातिल हैं, ये हैं। अगर हम वहाँ जाते तो उसमें दंगा होता और हमारी इज़्ज़त भी तार हो जाती। हम ये हमारे भाई हैं, इनके जो इससे पहले जो जितने भी फौतगी है हम उनमें बराबर के शरीक रहे हैं और मैं खसूसी तौर पे इस गाँव का भासी हूँ, मैं इसकी पुरजोर मजम्मत करता हूँ। लेकिन ये बात हमें बड़ी अफसोस की लगता है कि शिशिकू की राइटी का मसला नैब से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक और हाई कोर्ट तक और सारे तमाम इदारों में फ़ैसला हो के आज शिशिकू की राइटी इस फोरम पे, इस जलसे में उठाई जाती है। तो हर कोचे और हर जंगल में इस तरह कत्ल होते रहेंगे, इंतज़ामिया और पुलिस खामोश तमाशाई बनेंगे, या तो उनका कोई जेब भरेगा, उनको खुश करेगा, या फिर ये कि सदमुहरी का मुजाहरा करेगा, उनको ड्यूटी सही नहीं करेंगे, कातिल को नहीं पकड़ेंगे तो उनको मज़ीद हौसला मिलेगा। और खुदा न खास्ता अगर इस सिलसिला बढ़ता गया तो चतराल का ये जो पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में मिसाली अमन है, ये बर्बाद हो जाएगा। और यहाँ पे जो टूरिस्ट आते हैं, जो लोग आकर अपना घर समझते हैं, ये सारा निज़ाम खत्म गलत बरहम होगा और ये चतराल की बर्बादी का बायस बनेगा। तो आज की डिस्ट्रिक्ट डेयरी का लबोलबाब ये था कि जो दरोश शाहनगार में जो 2 बंदे कत्ल हुए थे बेदर्दी से, इसके लिए पहले भी मुज़ाहरा किया गया था, उनकी लाशों को सड़क पर रख कर मुज़ाहरा किया गया था। पुलिस ने यकीन दहानी कराई कि हम 48 घंटे में कातिल को गिरफ़्तार करेंगे, और जब 48 घंटे गुजर गए, गिरफ़्तार नहीं हुई, तो इन लोगों ने एक बार फिर ऐलान किया था और इसमें तकरीबन कोई 18 मसाजिद के जो लोग थे, जो वहाँ पे लोग आते हैं, उन मसाजिद में ऐलान किया गया और 18 मसाजिद के लोग आए और उसमें तकरीबन तमाम सियासी और मजहबी पार्टी के लोगों ने तकरीर की, अज़ार ख्याल किया और उस वाक़े की मजम्मत किया। और उन सब का एक ही मुतालबा था कि जो वाक़या पेश आया है वो गलत हुआ है, इंतहाई जुल्म हुआ है, बर्बरियत हुआ है, गैर कानूनी काम हुआ है, गैर शरई काम है, गैर अखलाक़ी है, और कातिलीन को पकड़ा जाए, जो भी कातिल है या कातिलीन है या इसको जो सहूलतकार है वो गिरफ़्तार किया जाए, उनको कानून के कटहरे में खड़ा किया जाए और उनको करार वाक़ई सज़ा दिया जाए, ताकि आइंदा के लिए कोई किसी बेगुनाह शख्स का जान न ले। तो ये आज का जो डिस्ट्रिक्ट डेयरी थे, इसके लिए लबाब था। आपका मेज़बान गुल हमाद फारूकी आपसे इजाज़त चाहते हैं। इंशाल्लाह किसी और डिस्ट्रिक्ट डेयरी में आपको और मौजूद पे आपसे बातचीत करेंगे। अपनी दुआ में हम ज़रूर याद कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।